अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज मैं आपको हज़रत शीथ अलैहिस्सलाम के सबसे अजीम मौजज़ात में से एक के बारे में बताने जा रहा हूँ। एक ऐसा मौजज़ा जिसने हज़ारों लोगों की जानें बचाईं, एक ऐसा मौजज़ा जिसने सूखी ज़मीन को जन्नत बना दिया। ये है 40 दिन की बारिश का मौजज़ा। लेकिन सवाल ये है कि ये कहतसाली कैसे आई, हज़रत शीथ ने क्या दुआ की और 40 दिन बाद क्या हुआ। ये सब कुछ जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखें, और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें। ये वाक़या उस वक्त का है जब हज़रत शीथ अलैहिस्सलाम ने नबूवत की जिम्मेदारी संभाली थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद इंसानियत की रहनुमाई का बोझ उनके कांधों पर था। उस वक्त दुनिया में तकरीबन 10,000 लोग आबाद थे। हज़रत शीथ की कौम में दो किस्म के लोग थे, एक हज़रत हाबील की नेक औलाद जो अल्लाह को मानने वाले थे, और दूसरे काबील की नाफरमान औलाद जो शिर्क और फसाद में मुब्तला थे। वक्त गुजरने के साथ साथ काबील की औलाद में गुनाहों का बाजार गर्म होता गया। वो शराब पीते, झूठ बोलते, जुल्म करते और अल्लाह की नाफरमानी में हद से गुजर गए। हज़रत शीथ अलैहिस्सलाम ने बार बार उन्हें समझाया, नसीहत की, डराया और समझाया, लेकिन उनके दिलों पर मोहर लग चुकी थी। वो कहते, शीश, तुम हमें हमारे बाप दादा के तरीके छोड़ने को कहते हो? हम नहीं मानेंगे। हज़रत शीश ने उन्हें आखिरी बार मुतनब्बे किया कि अगर तुम बाज ना आए तो अल्लाह का अजाब आएगा, लेकिन उन्होंने मजाक उड़ाया। और फिर एक दिन वो हुआ जिसका डर था। बारिश आना बंद हो गई। पहले हफ्ते कोई फिक्र ना हुई, फिर महीने गुजर गए। आसमान पर बादल का नामो निशान न था। सूरज आग बरसा रहा था। दरिया खुश्क होने लगे। कुओं में पानी खत्म हुआ। सब्ज खेतें पीली पड़ गईं, फिर भूरी हो गईं, फिर मुकम्मल तौर पर खुश्क होकर मट्टी में तब्दील हो गईं। दरख्त सूख गए, जानवर मरने लगे। लोगों के चेहरे खौफ से पीले पड़ गए। ये सिर्फ कहत नहीं था, ये अल्लाह का अजाब था। महीनों बाद हालात इतने खराब हो गए कि लोग भूख से मरने लगे। माँ बाप अपने बच्चों को पानी की एक बूंद नहीं दे सकते थे। बूढ़े अफराद प्यास से तड़प तड़प कर दम तोड़ रहे थे। खाने को एक दाना नहीं था। लोग दरख्तों की छाल और घास की जड़ें खाने पर मजबूर हो गए। हर तरफ आहुजाली थी, कोई मुस्कुराहट नहीं, कोई खुशी नहीं, सिर्फ मौत का साया। अब उन लोगों को अपनी गलती का एहसास हुआ। वो समझ गए कि हज़रत शैस सच कह रहे थे। अब उनके पास सिर्फ एक आखिरी उम्मीद थी, हज़रत शैस की दुआ। आखिरकार वही नाफरमान लोग जिन्होंने हज़रत शीथ का मजाक उड़ाया था, अब उनके दरवाजे पर आ गए। वो रो रहे थे, गिड़गिड़ा रहे थे, ए अल्लाह के नबी, हमने गलती की, हमने आपकी बात नहीं मानी, हमने अल्लाह की नाफरमानी की। अब हम तौबा करते हैं, बराहे करम हमारे लिए दुआ करें, हम मर जाएंगे। सैकड़ों लोग हज़रत शीथ के गिर्द जमा हो गए। मर्द, औरतें, बच्चे, बूढ़े सब रो रहे थे। हज़रत शीथ का दिल भी पसीज गया। उन्होंने कहा, पहले तुम सब सच्चे दिल से अल्लाह से तौबा करो और वादा करो कि अब कभी नाफरमानी नहीं करोगे। हज़रत शीथ अलैहिस्सलाम ने सब लोगों को एक खुले मैदान में जमा होने का हुक्म दिया। हज़ारों लोग इकट्ठे हुए। ये एक अजीब मंजर था। वो लोग जो कल तक गुरूर में चूर थे, आज जलील ख्वार अल्लाह के सामने सजदे में पड़े थे। हज़रत शीथ ने उन्हें तौहीद की तलकीन की, अल्लाह की अज़मत बयान की, और फिर सब ने मिलकर तौबा की। ए अल्लाह, हमने गलती की, हमसे ख़ता हुई, हम तुझसे माफ़ी मांगते हैं, हम वादा करते हैं कि अब तेरी इताअत करेंगे। आसमान की तरफ हज़ारों हाथ उठे हुए थे, हज़ारों आंखों से आंसू बह रहे थे। तौबा के बाद हज़रत शीथ अलैहिस्सलाम खुद दुआ के लिए खड़े हुए। उन्होंने वुज़ू किया, अगरचे पानी की किल्लत थी, फिर भी उन्होंने तयम्मुम किया और पाकीज़गी हासिल की। फिर उन्होंने 2 रकात नमाज पढ़ी। सजदा इतना लंबा था कि लोग सोचने लगे क्या हो गया। नमाज के बाद उन्होंने आसमान की तरफ हाथ उठाए और दुआ शुरू की, ए मेरे रब, ए रहमान, ए रहीम, तू सबसे ज़्यादा बख्शने वाला है। तेरी रहमत तेरे गज़ब पर सबकत ले गई। ये तेरे बंदे हैं जो अब तेरी तरफ लौट आए हैं। तूने कुरान में फरमाया है कि जो भी तौबा करे और नेक अमल करे तो तू उसे बख्श देता है। हज़रत शीथ की दुआ जारी थी और उनकी आवाज़ में दर्द, इल्तिजा और यकीन था। ए अल्लाह, ये ज़मीन तेरी है, ये आसमान तेरा है,
یہ بندے تیرے ہیں، تو نے ہی انہیں پیدا کیا، تو نے ہی انہیں رزق دیا۔ اب وہ بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، لیکن تیری رحمت سے مایوس نہیں۔ اے اللہ، ان پر بارش نازل فرما، ان کی زمینوں کو سیراب کر، ان کے دلوں کو زندہ کر، جیسے تو مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ تیرے خزانے لامحدود ہیں، ایک لفظ کن سے تو سب کچھ کر سکتا ہے۔ اس دعا میں اتنی طاقت تھی، اتنا اخلاص تھا کہ فرشتے بھی آمین کہہ رہے تھے۔ حضرت شیت کی دعا ابھی جاری ہی تھی کہ عجیب و غریب چیزیں ہونا شروع ہو گئیں۔ سب سے پہلے ہلکی ٹھنڈی ہوا چلی، مہینوں بعد پہلی مرتبہ ٹھنڈک کا احساس ہوا۔ لوگوں نے حیرت سے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، پھر آسمان کی طرف نظریں اٹھیں تو دور افق پر چھوٹے چھوٹے بادل نظر آنے لگے۔ یہ بادل نہیں تھے، یہ رحمت کے پیامبر تھے۔ بادل تیزی سے بڑھنے لگے، ان کا رنگ گہرا ہوتا گیا۔ لوگوں کے چہروں پر پہلی مرتبہ امید کی کرن نمودار ہوئی۔ کسی نے کہا، بادل دیکھو بادل، اور پھر سب نے اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کر دیا۔ اور پھر وہ لمحہ آیا جس کا سب کو انتظار تھا۔ آسمان سے پہلی بوند گری، ایک چھوٹی سی بوند جو ایک بچے کے چہرے پر گری۔ بچے نے چیخ کر کہا، پانی، بارش۔ اور پھر دوسری بوند، تیسری، چوتھی، اور پھر یکدم تیز بارش شروع ہو گئی، ایسی بارش جو مہینوں سے نہیں ہوئی تھی۔ لوگ پاگلوں کی طرح خوش ہوئے، کوئی رو رہا تھا، کوئی ہنس رہا تھا، کوئی ناچ رہا تھا۔ بچے بارش میں بھاگ رہے تھے، عورتیں برتن لے کر باہر آ گئیں، مرد آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے شکر ادا کر رہے تھے۔ حضرت شیت بھی مسکرا رہے تھے، ان کی آنکھوں میں شکر کے آنسو تھے۔ لیکن یہ معجزہ یہی نہیں رکا، بارش رکی نہیں۔ ایک دن، 2 دن، 3 دن، 5 دن بارش مسلسل ہوتی رہی، کبھی تیز، کبھی ہلکی، لیکن رکی نہیں۔ پورے 40 دن اور 40 راتیں بارش ہوتی رہی۔ زمین سیراب ہو گئی، دریا دوبارہ بہنے لگے، کنوؤں میں پانی بھر گیا، تالاب لبالب ہو گئے، اور سب سے حیرت انگیز بات یہ تھی کہ جیسے جیسے بارش ہو رہی تھی، خشک زمین سے فصلیں اگنے لگیں۔ پہلے چھوٹے چھوٹے پودے، پھر بڑے ہوتے گئے۔ یہ عام بارش نہیں تھی، یہ اللہ کی رحمت تھی جس میں برکت تھی۔ جو زمین کل مردہ تھی، آج زندہ ہو کر جنت نظر آ رہی تھی۔ اور جب 40 دن بعد بارش رکی تو ایک نیا منظر سامنے تھا۔ جہاں کل صحرا تھا، وہاں آج سبزہ تھا۔ گندم، جو، کھجور کے درخت، سبزیاں، سب کچھ اگایا تھا۔ یہ کوئی عام بارش کا نتیجہ نہیں تھا، یہ اللہ کا معجزہ تھا۔ سائنس کے مطابق فصل اگنے میں مہینے لگتے ہیں، لیکن یہاں 40 دن میں پوری فصل تیار ہو گئی۔ لوگوں کے پاس کھانے کو دانہ نہیں تھا، اب ان کے پاس اتنا تھا کہ محفوظ کر سکیں۔ سب نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ ہزاروں لوگ جو پہلے نافرمان تھے، اب سچے مسلمان بن گئے۔ انہوں نے حضرت شیت کو اپنا رہنما تسلیم کیا۔ یہ تھا قحط سالی سے نجات اور 40 دن کی بارش کا عظیم معجزہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ میں سبحان اللہ لکھیں۔ اللہ حافظ۔ دوستو، اس واقعے سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ پہلا سبق یہ کہ اللہ کی نافرمانی کا نتیجہ بہت خطرناک ہوتا ہے۔ دوسرا یہ کہ توبہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے۔ تیسرا یہ کہ دعا میں بہت طاقت ہے۔ اور چوتھا یہ کہ اللہ کی رحمت اس کے غضب سے بڑھ کر ہے۔ حضرت شیس علیہ السلام کے مزید معجزات جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ، خدا حافظ۔